अच्छा खाकान नजीब साहब, जो अहम जो सबसे बड़ा सवाल ये है कि इस रिलीफ को लेके जो बड़ी एक्सपेक्टेशन है वो ये है कि पाकिस्तान के अंदर इंडस्ट्री जो है वो कम्पिटिटिव होगी, रीजनल जो हमारे यहाँ पे डिफरेंट ममालिक के साथ और इंटरनेशनली हम इसको बेहतर अंदाज से जो है इस रिलीफ को इस्तेमाल कर सकेंगे। आपका जो एनालिसिस है इस हवाले से, क्या स्टैटिस्टिक्स आपके पास हैं? ये रिलीफ कितनी बड़ी जो है एक खबर है हमारे इंडस्ट्रियल सेक्टर के लिए, वो किस तरह इसको इस्तेमाल कर सकते हैं? देखिए ना खावर साहब, दो तीन खबरें इकट्ठी हो गई हैं। एक तो ये कि आपका कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस क्या है, आपने जो मार्कअप देना है बैंक को, बिकॉज अगर आप कोई प्रोजेक्ट आज लगाने आप चाहते हैं तो आप 30% अपना पैसा डालते हैं, 70% बोरो करते हैं। 1 करोड़ का प्रोजेक्ट है, आपने 70 लाख रुपया बोरो किया। आप अगर पीछे चले जाएं तो आप 22 22.5% दे रहे थे, आज आप 11-12% देंगे उस पे। सो यूर सेविंग ह्यूज अमाउंट ऑफ मनी देयर। तो आपकी कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस नीचे आई। आप बिजली अगर 18-19 सेंट की खरीद रहे थे और वो इस वक्त 12.5 सेंट पर यूनिट की आ गई है, तो आपको एक खातिर खा रिलीफ है। कुछ रिफंड इसमें जो जीएसटी का है वो अगर जल्दी निकल आए तो आपकी जो अगेन कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस है वो बेहतर हो जाती है। अगर मैं ये तीन चीजें सामने रखूं ना आपके, तो ये आपकी जो कॉस्ट कंपिटिटिवनेस है उसको बेहतर कर देती है। पाकिस्तान में मैंने जब भी देखा है कि जब भी जो हमारा पॉलिसी रेट सिंगल डिजिट के करीब आया है और बिजली के निर्ख थोड़े से कंपिटिटिव किए हैं हमने, तो एक इंटरेस्ट जरूर आ जाता है पाकिस्तान में, बिकॉज ऑन द साइड लाइन प्लॉट्स में, दूसरे एरियाज में, डॉलराइजेशन में, बाहर प्रॉपर्टी में बहुत सा पैसा लगा होता है। बट ये तो बात एक अया है ना खावर भाई, कि आज जब मैं पीएसएक्स की कंपनीज के मुनाफे देखता हूं, सीमेंट के देखता हूं, बैंकिंग के देखता हूं, ऑयल एंड गैस के देखता हूं, they've all done incredibly well. That is why आपकी PSX जो है वो मतलब इतनी बढ़ के आज 1,18,000 पे ट्रेड कर रही है। सो ये सिचुएशन तो अपनी जगह एग्जिस्ट करती है कि पाकिस्तान में मार्जिन्स जो रहे हैं वो अच्छे रहे हैं। बावजूद इसके कि ये इतनी मुश्किल से हम गुजरे हैं, टेक्सटाइल की जो एक्सपोर्ट है नियरली लास्ट ईयर है, सो ऐसा गिरावट भी नहीं आई। बट विद ऑल द कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस इंप्रूवमेंट, आप थोड़ी सी उम्मीद कर सकते हैं कि जो यूनिट्स नहीं वायबल थे वो वायबिलिटी की तरफ चले जाएंगे। एंड जैसे आपने इनिशियली जिक्र किया, ये आज बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए हो गई है कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस, बिकॉज अब आप एक 29% टैरिफ के साथ दुनिया में कंपीट करने जा रहे हैं। बिकॉज यूएस जो आपका एक $7 अरब का ट्रेडिंग पार्टनर है, उसने आप पे 29% टैरिफ दुनिया भर में लगाया है, 180 कंट्रीज पे लगाए। यू आर ऑल्सो वन ऑफ देम। सो इसलिए ये ऑफ पैरामाउंट इंपॉर्टेंस थी कि हम इस तरफ जरूर बढ़ें। बट मैं बार बार कहता हूं कि चूंकि इसमें एफपीए का रिलीफ है ₹2 का, बहुत केयरफुल रहें कि ये इवेपोरेट कर सकता है अगर ऑयल प्राइसेस तब्दील होती हैं, रुपए की कीमत में तब्दीली होती है। सो जो फंडामेंटल्स हैं, आप कहेंगे कि फॉर द सेक ऑफ रिपीटिंग दिस, और हसन साहब ने कहा कि मैं हमेशा ये गुफ्तगू करता हूं, मैं दो बड़ी क्विक मिसालें दिया करता हूं, एक आपके सेक्टर की और एक टेलीकॉम की। इन दोनों को हमने डीरेगुलेट किया, लिबरलाइज किया, मार्केट फोर्सेस पे छोड़ा। आप पाकिस्तान की ही कामयाब ये मिसालें देख लें कि ये सेक्टर्स कैसे पनप रहे हैं। एक क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट मैं हसन भी आपसे सवाल करेंगे, लेकिन आप ये जो आप बात कर रहे हैं, हमेशा आप डीरेगुलेशन की बात करते हैं। जो प्रेसिडेंट ट्रंप की टैरिफ वाली बात है वो हम दूसरे सेगमेंट में आपसे इसके ऊपर आपके कमेंट्स चाहूंगा मैं। जो थोड़ी देर पहले हसन ने भी कमेंट किया, आपने अभी भी बात की, सबसे बड़ी वजह क्या है जब हमें नजर आ रहा है कि हमारी ये जो लाइन लॉसेस हैं, चोरी है बिजली की, प्रोडक्शन के अंदर एक व्हाइट एलिफेंट जो है की शक्ल के अंदर सर्कुलर डेट बन जाता है, 600 अरब रुपए का आज प्राइम मिनिस्टर साहब ने जिक्र किया। हम इसको प्राइवेटाइज क्यों नहीं कर पा रहे? अपनी एनर्जी सेक्टर को रिफॉर्म हम क्यों नहीं कर पा रहे? वजह क्या है? अगर टेलीकॉम को हमने कोई 10, 15, 20 साल पहले कर दिया, बैंकिंग सेक्टर को हमने डीरेगुलेट कर दिया, इस सेक्टर को अमर माने क्या है? हम क्यों नहीं आगे बढ़े? कि पॉलिटिकल विल की कमी है, माफियाज पावरफुल बैठे हुए हैं, जो मुनाफा बख्श माफियाज हैं, या यूनियंस की बात हो रही है? कैसे यह मुमकिन होगा? मतलब आपने बहुत डिटेल के साथ काम किया इस सेक्टर के ऊपर। देखिए, एक तो बात यह है कि इनकी प्राइवेटाइजेशन इसलिए इतनी आसान नहीं है कि इनमें बहुत सी कबातें हैं। एक तो यह है कि हर एक की बैलेंस शीट जो है वो, कई बैलेंस शीट जो है वो तो नेगेटिव खड़ी हुई हैं, तो आपको पूरे बैलेंस शीट जो है वो क्लीन करने पड़ेंगे, एक बात। नंबर 2, खावर भाई एक बड़ी मजे की बात है, जब मुझे याद है मेरे दफ्तर में बैठे थे प्राइवेटाइजेशन चेयरमैन उस वक्त के बैठे थे और हम इसी को देख रहे थे,
تو پتہ یہ چلا کہ اگر فار ایگزامپل آپ لیسکو کو لے لیں، لیسکو کے کئی ٹاور جو ہیں وہ بنے ہوئے ہیں پورے آل اوور لاہور اراؤنڈ دی ایریاز. وہ زمینیں جو ہیں وہ پنجاب گورنمنٹ کے پاس تھیں، ٹاور لگ گئے، گورنمنٹ کوئی کا ہی لیسکو تھا. اب وہ زمینیں لیسکو کو کبھی ٹرانسفر ہی نہیں ہوئی. سو ہم نے جا کر دیکھا کہ اب یہ زمینیں ٹرانسفر کرانا ایک اور بات تھی. پھر حسن صاحب نے بہت اچھی ذکر کیا، ہم تو یہاں پہ اگر سی ای او پوسٹ کرنے جاتے تھے تو یونین سٹرائک پہ چلی جاتی تھی اور ان کو آگے نہیں آنے دیتی تھی، دفتر نہیں آنے دیتی تھی. میں نے ایسے بھی مواقع دیکھے ہیں گورنمنٹ میں. سو اب آپ یہ دیکھیں کہ اگر آپ ان تین چیزوں کو لے کر چلیں، پھر ایک چوتھی چیز بھی ہے، ہم ان کو کمپیٹیٹو بیہیویئر میں نہیں آنے دیتے. خاور صاحب میں آپ کے سامنے ایک بہت ہی امپورٹنٹ چیز رکھا ہوں. لوگ کہتے ہیں جی ایس او ایز چائنا میں بھی تو ہیں، تو وہاں کیوں یہ چل رہے ہیں اور پاکستان میں کیوں نہیں چلتے؟ دس از اے ریئلی گڈ کوشچن، اور کوئی یہ آنسر نہیں کرتا. جواب اس کا یہ ہے، چائنا نے جب ایس او ایز کو پنپنے دیا تو انہوں نے یہ نہیں کیا کہ وہ ان کو پروٹیکٹڈ رکھیں. پاکستان نے کیا کیا؟ آپ کے 9-10 ڈسکوز ہیں نا، ہم یہ کرتے ہیں کہ سب کا ٹیرف برابر کر دیتے ہیں. یعنی کہ ڈسکو اے اگر لائن لاسز بھی زیادہ کر رہا ہے، ٹی این ڈی بھی زیادہ ہے، ان کے کلیکشن بھی کم ہے، تو اس کا ٹیرف لیٹ سے آتا ہے 70 روپے. ایک ڈسکو بی ہے، اس کا ٹیرف جو ہے وہ آتا ہے 40 روپے، بیکاز وہ اچھا پرفارم کر رہا ہے گورنمنٹ میں رہتے ہوئے. ہم ان دونوں کو برابر کر کے ٹیرف ملک کا دے دیں گے 55 روپے کا. سو ہم یہ آنے ہی نہیں دیتے سامنے چیز کہ ایک ڈسکو جو برا کر رہا ہے اسے کہیں کہ تمہارا ٹیرف 70 روپے کا. آپ ڈفرینشیٹڈ ٹیرف پہ ابھی چلے جائیں پاکستان میں، پھر دیکھیے کہ لوگ جا کر آپ سے ڈیمانڈ کریں گے یہ چیز کہ بھائی یہ ڈسکو بی اچھا کر رہا ہے دوسرے شہر میں، ڈسکو اے کیوں نہیں؟ سو گورنمنٹ ہیز ٹو اسٹارٹ ہائرنگ پروفیشنلز ٹو تھنک لائک دس. میں گورنمنٹ میں بھی یہی کہتا تھا کہ جب تک آپ یہ انوویٹو سولوشنز نہیں لائیں گے نا، یہ آؤٹ آف بالکل صحیح ہے، انوویٹو سولوشن چاہیے. حسن آپ سے سوال کرنا چاہ رہے ہیں. میں تو یہ پوچھنا چاہ رہا تھا جناب کہ بات ہو رہی ہے کہ جی ہم نے انٹرسٹ ریٹ کم کر دیا، ہم نے جو ہے وہ بجلی کی قیمت جو ہے وہ کم ہو گئی ہے، تو جو انوائرمنٹ بن گیا ہے وہ بزنس فرینڈلی بن گیا اور لارج اسکیل مینوفیکچرنگ کے لیے جو ہے نا وہ حالات بہتر ہیں. ہم جو ہے وہ پہلے ہم کمپیٹ اس لیے نہیں کر سکتے تھے کہ بجلی کی قیمتیں بہت زیادہ تھیں، اور سیکنڈ جو ہے وہ یہاں پر ہمارے پاس انٹرسٹ ریٹ بہت ہائی تھے. لیکن ہمارے پاس پہلے بھی ایک چیز اویلیبل تھی اور آج بھی وہ چیز اویلیبل ہے، وہ ہے چیپ لیبر. جو چیپ لیبر ہمارے پاس ہے وہ یورپ میں یا باقی ممالک میں اتنی چیپ لیبر آپ کو اویلیبل نہیں ہے. تو یہ ہماری اسٹرینتھ ہے، ہم اس کو یوز کیوں نہیں کر پا رہے، اور کافی عرصے سے ہم نے اس کو اگنور کیا ہوا ہے. دیکھیں نا، یہ بات تو درست ہے آپ کی، بٹ کیا آپ کی لیبر کی وہ کوالٹی ہے؟ سو اس میں ہم اگر اکنامک ٹرمز میں دیکھیں تو ایک پیداواری صلاحیت ہے لیبر کی. آپ کی لیبر چیپ ہے، پر وہ لیبر جو ہے، جیسے آپ ایک کاؤنٹر پہ جائیں نا ایئر لائن پہ، وہاں پہ 5 لوگ کھڑے ہوں گے، وہ چونکہ 5 کے 5 سستے ہیں، ایک بیگ اٹھا رہا ہوگا، ایک ٹکٹ ایشو کر رہا ہوگا، ایک بورڈنگ کا پاس لا رہا ہوگا، ایک ریلنگ پہ ڈال رہا ہوگا، ایک وہاں پہ گھوم رہا ہوگا. اب یہ 5 لوگ ہو گئے. اب آپ جائیں یورپ میں یہی کام ایک خاتون کر رہی ہوگی، وہ بیگ بھی اٹھا کے اس پہ رکھ رہی ہوگی. آپ خود ٹریول کرتے ہیں، بورڈنگ پاس بھی ایشو کر رہی ہوگی، ٹکٹ بھی دیکھ رہی ہوگی، پاسپورٹ بھی دیکھ رہی ہوگی. دیکھیے آپ کی لیبر کی جو پروڈکٹیوٹی ہے وہ بہت کم ہے کمپیئر کریں اگر آپ دنیا سے. اس لیے وہ جو 5 لوگ ان پٹ دیتے ہیں ایک ایئر لائن کے پیسنجر کو ہینڈل کرنے کا، وہ برابر بن جاتا ہے اسی یورپین کو جو ایک ہینڈل کر رہا ہے. یہ سب سے آسان مثال ہے. تو اسکل لیبر چاہیے آپ کو، اسکل لیبر بالکل صحیح ہے. مچ ہائر.